फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके साथ बड़ी मेहरबानी से पेश आए, उन्हें अपने क़ुर्ब से नवाजा और ऐसी बातें की जिनसे आपकी मोहब्बत उनके दिल में पैदा हो गई। उन्होंने देखा कि आपने उनकी जानों और उनके अकायद व माबद को जो अमान दी है, इसमें सदाकत पाई जाती है, और महसूस किया कि आपको हक़ व इंसाफ से जो मोहब्बत है, इसकी अहद कैसरी के जुल्म जबर में कहीं झलक तक नजर नहीं आती। दिन ढल गया तो लोग दूसरे दिन सुबह हाजिर होने की इजाज़त लेकर रुखसत हो गए। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु तन्हा हुए तो अल्लाह ताला की उन नेमतों का शुक्र अदा किया, और इससे बड़ी नेमत और कौन सी हो सकती है कि वो मस्जिद अक़सा के शहर के फातिह और वहाँ नमाज पढ़ने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायब हों। अल्लाह ने अपने बंदे और रसूल पर इनाम फरमाया और एक रात उसे मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक सैर कराई। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दिस पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैकल सुलेमान के खंडरों पर नमाज अदा फरमाई, जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुक़्तदी थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम। और उस दिन के बाद से जिस दिन अल्लाह के हुक्म से ये मौजज़ा तमाम हुआ, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना फ़लस्तीन तशरीफ़ ले गए, ना मस्जिद अक़सा में रौनक अफ़रोज़ हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने संभाली और अल्लाह ने उन्हें भी यहाँ आने का मौका नसीब नहीं किया। लेकिन अब ये सआदत हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु को अर्ज़ानी फरमाई गई है। बैतुल मक़दिस ने उनके लिए अपने दरवाजे खोले हैं और एक ऐसे ज़फ़रमंद की सूरत में उनका इस्तक़बाल किया है जिसके इंसाफ, रवादारी और मजहब के मामले में किसी पर जबर न किए जाने की शदीद ख्वाहिश ने उसे महबूब बना दिया है। इसके अलावा बैतुल मक़दिस मुसलमानों का पहला क़िबला है। वो ईसाइयों के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जाए मज़ार है और यहूदियों के लिए अर्ज़ माद है। क्या इससे बड़ी कोई नेमत हो सकती है जिसके लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करें? बस अगर वो तमाम रात नमाज पढ़ते हैं तो भी पूरा हक़ अदा नहीं करते। व इन्न रब्बुका मिन बअदिहा लगफूरुर रहीम। सुबह हुई तो सफ़र न्यूज़ खिदमत फ़ारूक़ी में हाजिर हुआ और आपको शहर के आसार और ज़ियारत गाहें दिखाने के लिए अपने साथ ले गया। भला बैतुल मक़दिस में आसार की क्या कमी थी? वो अंबिया और रसूल का शहर है। जब कलीमुल्लाह बनु इसराइल को साथ लेकर मिस्र से निकले, यहीं तशरीफ़ लाए। यहीं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सलीब देने का किस्सा पेश आया, जिसकी बिना पर यहाँ कलीसाए क़यामत तामीर किया गया। ईसाई कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिस्म पहले इसमें दफन किया गया और इसके बाद यहाँ से आसमान पर उठाया गया। यहीं पैगंबरों के आसार में से महराब दाऊद और सखरतुल याकूब हैं, और यहीं वो पत्थर सखरा है जिसके मुताल्लिक़ सीरत की किताबों में मस्तूर है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर से मेराज के लिए आसमान की तरफ तशरीफ़ ले गए। इसके अलावा यहीं वो हैकल सुलेमान अलैहिस्सलाम के खंडर हैं जो एक अजीमुश्शान बादशाह और मुतअद्दिद पैगंबरों की याद दिलाने के लिए बाकी रह गए हैं। इस किस्म के बहुत से आसार इन सनम कदों के खंडरों पर कायम थे जो फ़लस्तीन के फरमारवाओं ने रोमियों की आमद से पहले तामीर कराए थे, बल्कि इनमें से कुछ सनम कदे तो इससे भी पहले उस ज़माने में तामीर हुए थे जब मिस्रियों ने भी फ़लस्तीन की सरजमीन पर कदम नहीं रखा था। गालिबन सफ़रोनियुस ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से बख़ल नहीं बरता और इन इबादत कदों के मशहूर क़िस्से जो बेशुमार थे आपको सुना दिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु और सफ़रोनियुस कलीसाए क़यामत में थे कि नमाज का वक्त आ गया। बतरीक़ ने अर्ज़ किया, आप यहाँ नमाज पढ़ लीजिए कि ये भी एक सजदागाह खुदाबंदी है। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने माज़रत फरमाई कि अगर आज उन्होंने यहाँ नमाज अदा की तो मुसलमान उनके इस अमल को मुस्तहब या सुन्नत करार देकर हमेशा उनकी तक़लीद करेंगे। अगर उन्होंने ऐसा किया तो वो ईसाइयों के उनके गिरजाओं को निकाल देंगे और अमान के अहद की खिलाफ वर्जी करेंगे। इसी तरह जब कलीसाए क़यामत के करीब कलीसाए कुस्तुनतीन के दरवाजे पर ईसाइयों ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के नमाज पढ़ने के लिए बिसात बिछाई तो आपने उस वक्त भी माज़रत फरमा दी। बाज़ रिवायतों में है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कलीसाए कुस्तुनतीन की दहलीज़ पर नमाज पढ़ी। इसके बाद ईसाइयों को ये तहरीर दे दी कि मुसलमान गिरजाओं की दहलीज़ पर नमाज नहीं पढ़ेंगे। फिर हैकल के खंडरों पर मुक़द्दस पत्थर के करीब एक जगह नमाज अदा फरमाई, और ये वो जगह है जहाँ बाद को मुसलमानों ने एक नहायत आलीशान मस्जिद तामीर की जो मस्जिद अक़सा है। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के ज़माने में ये मस्जिद इतनी ही सादा थी जितनी सादा अपनी तामीर के वक्त मदीना में मस्जिद नबवी थी।
بعض مستشرقین کا خیال ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کلیسائے قیامت میں نماز پڑھنے سے دراصل اس لیے گریز کیا تھا کہ اس میں تصویریں اور مورتیاں تھیں، اور متذکرہ بالا عذر محض بات بنانے کے لیے پیش کر دیا کہ بوڑھے بدریق کا دل نہ تھوڑا ہو۔ لیکن ایک تاریخی واقعے کی جو دنیا کے مختلف المذاہب انسانوں کے باہمی تعلقات پر بڑا اہم اثر ڈالتا ہے، یہ توجیہ صحیح نہیں ہے۔ اس کے عدم صحت کا ایک ثبوت یہ ہے کہ کلیسائے قیامت کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ سفر نیوس کے ساتھ بیت اللحم میں کلیسائے مہد کی زیارت کے لیے تشریف لے گئے، اور جب نماز کا وقت آیا تو وہاں نماز پڑھی۔ حالانکہ اس میں کلیسائے قیامت کی طرح بلکہ اس سے بھی زیادہ مورتیاں، تصویریں اور صلیبیں تھیں۔ اس کے بعد انہیں اندیشہ ہوا کہ مسلمان کلیسا میں ان کے نماز پڑھنے کو حجت قرار دے کر کہیں عیسائیوں کو اس سے نکال باہر نہ کریں، چنانچہ ایک خاص عہد لکھ کر بطریق کو دے دیا، جس کی روح سے یہ کلیسا عیسائیوں کے لیے مخصوص کر دیا گیا تھا، اور پابندی لگا دی گئی تھی کہ ایک وقت میں صرف ایک ہی مسلمان اس میں داخل ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ پھر ہم دیکھ چکے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایوان کسریٰ کو مسلمانوں کے لیے معبد بنا دیا تھا، لیکن اس میں جو مورتیاں تھیں انہیں ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ حالانکہ مدائن کی فتح اور اس ایوان کے مالک ہو جانے کے بعد اگر وہ چاہتے تو ان مورتیوں کو وہاں سے ہٹوا سکتے تھے۔ آخر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کلیسا میں مورتیاں اور تصویریں ہونے کی بنا پر وہاں نماز پڑھنے سے کیوں گریز فرماتے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ ہجرت فرمانے سے پہلے کعبے کے قریب نماز ادا فرماتے تھے، جہاں بہت سی مورتیاں تھیں، اور یہ مورتیاں آپ کو اور دوسرے مسلمانوں کو کعبے کے قریب نماز پڑھنے سے نہ روکتی تھیں۔ ہجرت کے 7 سال بعد 2000 مسلمانوں کی معیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرہ قضاء کے لیے مکہ تشریف لائے اور بیت اللہ کا طواف فرمایا، حالانکہ اس وقت تک کعبے میں بت موجود تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کعبے کی چھت پر چڑھ کر ظہر کی اذان دی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2000 مسلمانوں کے ساتھ نماز ادا فرمائی۔ آخر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متبعین اس جگہ نماز کیوں نہ پڑھتے جہاں تصویریں اور مورتیاں تھیں، جبکہ اسلام ایمان باللہ کا دوسرا نام ہے، اور جبکہ اسلام میں اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ بس جس کسی کا ایمان نکھر گیا اور جس کسی نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے وقف کر دیا، وہ جدھر منہ کرے اللہ کی طرف کرے گا۔ فتح مکہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبے کے صحن اور اس کے اطراف سے جو بت ہٹوائے، اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اللہ کا گھر اس دین کے سوا ہر دین کے لیے حرام ہو جائے جو اللہ نے ہدایت و امتیاز کی دلیل بنا کر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا ہے، تاکہ ان بتوں کو دیکھ کر کوئی اپنا زمانہ جاہلیت یاد نہ کرے اور اس کے دل میں اس زمانے کے لیے کوئی شوق، کوئی بے چینی پیدا نہ ہو۔ لیکن جن لوگوں کے دل اللہ کے لیے آئینہ اور جن کی روحیں حضرت حق جل شانہ کی عبادت کے سوا تمام پرستشوں سے منزہ ہو گئی ہیں، انہیں کوئی خوف نہیں ہے، جہاں ان کا جی چاہے نماز پڑھیں۔ انہیں کائنات میں ہر جگہ اللہ جل شانہ کا جلوہ نظر آتی ہے۔ کلیسائے قیامت میں نماز پڑھنے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا عذر ایک ایسا واقعہ ہے جو مذاہب کی تاریخ اور دنیا کے مختلف المذاہب انسانوں کے باہمی تعلقات پر بڑا اہم اثر ڈالتا ہے۔ یہ ایک آئینہ ہے جس میں اسلامی رواداری اور دین میں کوئی جبر نہیں۔ اس اصول پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا صدق تمسک جھلکتا ہے، اور اس سے صدر اول کے مسلمانوں کی اس سیاست پر روشنی پڑتی ہے جو مذہبی آزادی کی اساس پر قائم تھی، اور جس کا اصول یہ تھا کہ دعوت اللہ حکمت اور دل نشی نصیحت کے ساتھ دینی چاہیے۔ بحث اور مناظرے میں بہتر سے بہتر طریق اختیار کرنا چاہیے، اور جس شخص سے تمہاری دشمنی ہو اس کے ساتھ بھی اس طرح پیش آنا چاہیے گویا وہ تمہارا گہرا دوست ہے۔ تعجب ہے کہ 1300 برس سے زیادہ گزر چکے ہیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بیت المقدس میں مذہبی رواداری کی ایسی اعلیٰ مثال قائم فرما گئے تھے، لیکن اس کے بعد بھی وہاں صدیوں تک مسلسل لڑائیوں کی آگ بھڑکتی رہتی ہے، یہاں تک کہ آج بھی وہ دینی نعروں اور مذہبی تعصب کے اعتبار سے دنیا کے مختلف حصوں میں شورش و ہیجان اور عیسائیوں، یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان ایک مستقل جھگڑے کا سبب بنا ہوا ہے۔ اگر مختلف قوموں کے فرمانروا اور سیاستدان اس حقیقت کو پا لیتے جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس دور میں پائی تھی
और उनकी तरह समझ लेते कि दीन में कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। जो कुछ कैसर का है वो कैसर को, और जो कुछ अल्लाह का है वो अल्लाह को दे देते, और अर्ज़ माद या हैकल सुलेमान के नाम पर फिलिस्तीन को अपना हक न गर्दानते तो दुनिया इस कर्ब व अज़ियत से निजात हासिल कर लेती जो रुब मस्कून के मुख्तलिफ गोशों में सामाने इज़्तिराब बनी हुई है, और जिसके असर से ना कोई बर्रे आज़म आज़ाद है, ना इस खाकदान हस्ती की कोई कौम। इसके जवाब में एक इंसाफ पसंद आपसे कहेगा, लोग आराम से रहना ही कब चाहते हैं? क्या लड़ाई झगड़ों के सिवा भी उनके पास जाहो शरफ और अजमत व आसूदगी का कोई जरिया है? क्या दुनिया की तारीख इन लड़ाइयों की एक मुसलसल जंजीर नहीं है, जिनकी आग अगराज ने कभी मजहब के नाम पर भड़काई है और कभी अकीदे की आज़ादी के नाम पर? लेकिन मजहब और अकीदे की आज़ादी उनके ज़ोमो गुमान से पाक हैं। इन्हें तो महज इन लड़ाइयों के लिए जवाज का बहाना बनाकर पेश किया जाता है, जो अगराज की प्यास बुझाने की गरज से लड़ी जाती हैं, और इन अगराज को मजहब और अकीदे की आज़ादी से बस इतना ही वास्ता होता है कि उनका अपना पेट भर जाए। ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और दलालत करता है कि इंसानियत का ज़मीर अभी तक आलम तफूलियत में है, और पैगंबरों और रसूलों, फलसफियों और हकीमों की तालीमात ने इंसानियत के दिल में वो असर पैदा नहीं किया जो असर वो पैदा करना चाहते थे। ईसाइयों से हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु का वो हुस्न सुलूक देख लेने के बाद, जिसका अभी जिक्र गुजर चुका है, मैं बाज़ मसीही मौर्रिखीन के इस गलत गुमान की तरदीद करना ज़रूरी नहीं समझता, जिसके पेश नज़र वो ये कहते हैं कि हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने बैतुल मक़दिस के ईसाइयों से सुलह का जो मुआहिदा किया था, उसकी शराइत ये थी कि मुसलमान दिन या रात को जिस वक्त चाहेंगे ईसाइयों के गिरजे में जा सकेंगे। ईसाई उन्हें रोकने के मजाज नहीं। ईसाई अपने मजहब के मुतालिक कोई तशहीर नहीं करेंगे, न किसी को अपने मजहब में दाखिल होने की दावत देंगे। वो मुसलमानों का लिबास नहीं पहनेंगे, न उनकी तरह सजें बनेंगे। वो अरबी ज़बान नहीं बोलेंगे जो फातहीन की ज़बान है, और ना उनके नाम पर अपने नाम रखेंगे। वो ना घोड़ों पर सवार होंगे, ना हथियार बांधेंगे। जब कोई मुसलमान उनके पास आएगा तो जब तक वो बैठ ना जाए खड़े रहेंगे। वो शराब नहीं बेचेंगे, कलीसाओं पर सलीब नस्ब नहीं करेंगे, घंटे नहीं बजाएंगे, और मुसलमानों के खादिम को नौकर नहीं रखेंगे। ये और इस किस्म की दूसरी चीज़ें हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु के इस तर्ज अमल से कोई निस्बत नहीं रखती जो उन्होंने कलीसाए क़यामत और कलीसाए महद में इख्तियार फरमाया था। ना इस बेपाया मुसर्रत ही से इत्तफाक करती हैं जो सफ़र न्यूज़ और एलिया के तमाम बाशिंदों ने हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु की सुलह पर ज़ाहिर की थी। हालांकि इन दोनों कलीसाओं के मुतालिक हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु के इस तर्ज अमल और बतरीक़ और दूसरे मुअज़्ज़ज़ीन शहर के इस्तक़बाल फ़ारूक़ी का जिक्र क़दीम ईसाई मौर्रिखीन ही ने तफसील से जिक्र किया है। मुक़द्दमीन अरब की किताबों में इसका कोई काबिल ज़िक्र बयान नहीं मिलता। ये तमाम शर्तें उन मुबल्लिगीन ने हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु से मंसूब की हैं जिन्होंने अहले सलीब को फ़िलिस्तीन पर चढ़ाई के लिए भेजा था। उन लोगों की गरज़मंदाना तबलीग ने हुकूमत की वो तमाम बुराइयाँ और तासुब की वो तमाम शिद्दत आफरीनियाँ जानबूझकर हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु की ज़ात से मंसूब कर दी, जो उनके बहुत बाद उस वक्त ज़हूर में आई जब ज़वाल व इन्हितात के अमल ने इस्लामी हुकूमत के वजूद को बोसीदा कर दिया था। हो सकता है कि इस आखिरी दौर में मुसलमानों और तासुब परस्तों के दरमियान यही कुछ पेश आया हो, लेकिन हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु इन तमाम चीज़ों से पाक और उनकी ज़ात गिरामी इन तमाम पस्तियों से बमरातिब बुलंद थी। उन्हें इसकी ज़रूरत भी क्या थी जब अल्लाह ने उनके लिए सारी दुनिया के दरवाजे खोल दिए थे। लोग बगैर किसी जबरो जोर के फ़ौज दर फ़ौज इस्लाम में दाखिल हो रहे थे, और रूम और ईरान की फ़ौजें उनकी फ़ौजों के मुकाबले में हज़ीमत व फ़रार के सिवा और कोई राह न पाती थी। बस अगर हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु एक तजर्बेकार और बैदुन नज़र सियासतदान न थे तो फिर उनकी फितरत ने उन लोगों के साथ हुस्न सुलूक से पेश आने की ज़रूरत क्यों महसूस की जिनके शहरों के दरवाजे फ़ारूक़ आज़म रदियल्लाहु अन्हु के लिए खुल रहे थे और जो अपनी बाग दौड़ अमीरुल मोमिनीन रदियल्लाहु अन्हु के सपुर्द कर रहे थे। आपका दिल उनके मुताल्लिक क्या कहता है, जबकि उनकी सियासत इल्हामी सियासत थी। फतह ज़फ़र न उन्हें एहतियात से बेखबर करती थी, न उनके दिल में पिंदार और नाजिश के बीज बोती थी। उनका हज़्म इस हकीकत को उनकी नज़र से ओझल न होने देता था कि जब तक महकूम कौमों के साथ रहमो इंसाफ का बर्ताव किया जाता है वो तुग़यान व सरकशी पर आमादा नहीं होती। यही वजह है कि ईसाइयों के तमाम इंसाफ पसंद मौर्रिखीन यक ज़बान होकर हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु के अदल व इंसाफ और नरमी और रवादारी के गुन गाते हैं, और उन्होंने बैतुल मक़दिस के मामले में जो तर्ज अमल इख्तियार किया, वहाँ के बाशिंदों से सुलह करने में जो एतदाल बरता, इसका एहतराम करते हैं।
ان منصف مزاج مورخوں کے اجماع میں وہ روایت بھی کوئی تغیر پیدا نہیں کرتی جس میں کہا گیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک دن بیت المقدس میں مسلمانوں سے خطاب کرنے کھڑے ہوئے اور اپنے خطبے میں یہ آیت پڑھی، مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا۔ ترجمہ، جسے اللہ نے ہدایت دی وہ ہدایت یاب ہے، اور جسے گمراہ کیا وہ اپنے لیے کوئی ولی اور کوئی مرشد نہیں پائے گا۔ اس وقت حاضرین میں سے ایک پادری کھڑا ہوا اور بولا، اللہ کسی کو گمراہ نہیں کرتا۔ اور جب اس نے یہ بات دہرائی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پاس والوں سے فرمایا، اسے دیکھتے رہو، اور اگر یہ پھر بھی وہی کہے تو اس کی گردن اڑا دو۔ اور پادری اس تخویف سے خاموش ہو گیا۔ اس روایت کے بعد بھی اگر انصاف پسند عیسائی مورخین اپنے اجماع پر قائم رہے تو اس کی وجہ محض یہی نہیں کہ یہ روایت کوئی معتبر سند نہیں رکھتی، بلکہ اس سے زیادہ یہ ہے کہ اگر یہ صحیح بھی ہے تو بھی اس سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے انصاف اور رواداری پر کوئی آنچ نہیں آتی۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس پادری کے ساتھ کوئی مناظرہ نہیں کر رہے تھے، بلکہ ایک خطیب کی حیثیت سے مسلمانوں کو واعظ و تلقین فرما رہے تھے۔ لیکن اس پادری نے دخل انداز ہو کر سلسلہ کلام منقطع کیا اور اپنی بات کو دہرا کر نظام میں خلل ڈالا، جس سے گمان ہوتا تھا کہ وہ امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ کی تقریر میں گڑبڑ پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تخویف سے آگے قدم نہیں بڑھایا، اور جب پادری خاموش ہو گیا اس نے دوبارہ قطع کلامی کی کوشش نہ کی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پھر تقریر شروع کر دی، اور اس کے ختم ہونے کے بعد مسلمانوں کے ساتھ نماز پڑھی اور پادری کے ساتھ کوئی بدسلوکی نہ کی گئی۔ اگر اس پادری سے متعلق یہ روایت صحیح ہے تو ہم اسے ایک نیا آئینہ قرار دیں گے، جس میں اس اثر کے خطوط زیادہ نمایاں ہو کر ہمارے سامنے آتے ہیں جو اس زمانے کی مسیحی فرقہ بندیوں نے عام زندگی پر ڈالا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اس تخویف پر کوئی عیسائی غضبناک نہ ہوا، نہ اس دھمکی میں اسے تعصب یا جبر و تشدد کی کوئی جھلک نظر آئی۔ بات یہ تھی کہ فرقہ بندیوں نے عیسائیوں کو ایک دوسرے سے پھاڑ دیا تھا، اور اس پادری کے دخل در معقولات کو ان معاشرتی آداب کے منافی سمجھ رہے تھے جو کسی مسلمہ عقیدے کے خلاف تعصب کو برداشت نہیں کرتے۔ لیکن مسلمان ان تمام فرقوں کے ساتھ رواداری سے پیش آتے تھے، ان سب کو یکساں سمجھتے تھے اور ان کے مسلمات میں درانداز نہ ہوتے تھے۔ اس لیے وہ پادری واقعی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تخویف کا مستحق تھا، اور کسی کو یہ حق نہ پہنچتا تھا کہ اس پر اعتراض کرے یا اسے فتنہ و شورش کا سبب بنائے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی رواداری کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ بیت المقدس کو عیسائیوں کے لیے چھوڑ دیتے اور اس پر مسلمانوں کا کوئی مذہبی حق نہ رہتا۔ بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول تھا، اور اللہ کے اپنے بندے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس مسجد اقصی کی سیر کرائی گئی تھی۔ اس لیے یہ شہر جتنا عیسائیوں کے نزدیک مقدس و محترم تھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے نزدیک اس سے کچھ کم نہ تھا۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی تھی کہ مسلمان جس شہر میں جاتے تھے وہاں اپنے لیے ایک مسجد ضرور بناتے تھے۔ ہم بیان کرائے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے صفرانیوس سے معذرت فرمائی تھی کہ وہ کلیسائے قیامت میں نماز نہیں پڑھ سکتے، اور انہوں نے ہیکل کے کھنڈر پر صخرہ یعقوب علیہ السلام کے قریب ایک مقام پر نماز ادا کی تھی، جہاں بعد کو ایک سادہ سی مسجد تعمیر کی گئی، جیسی تعمیر کے دن مدینہ میں مسجد نبوی تھی۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کعب احبار سے مشورتاً دریافت کیا کہ نماز کس جگہ پڑھی جائے۔ یہ صاحب یہودیت سے مسلمان ہوئے تھے۔ بولے، اگر آپ میری بات مانیں تو صخرہ کے پیچھے نماز پڑھیں، سارا بیت المقدس آپ کے سامنے ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم میں ابھی تک یہودیت کا اثر باقی ہے؟ نہیں، میں اس جگہ نماز پڑھوں گا جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تھی۔ اور طبری کی روایت میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کعب سے پوچھا، تمہارے خیال میں ہم مسجد کہاں بنائیں؟ کعب نے کہا، صخرہ کی طرف۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، واللہ تم میں اب تک یہودیت کا اثر باقی ہے۔ جبھی میں نے دیکھا تھا کہ تم نے صخرہ کے پاس آ کر جوتی اتار دی تھی۔ ہم اس کا قبلہ اس کے صدر کو بنائیں گے، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری مسجدوں کا قبلہ ان کے صدر کو بنایا ہے۔ ہمیں صخرہ کا حکم نہیں دیا گیا ہے، اور مسجد کا قبلہ اس کے صدر کو بنایا جس کا رخ صخرہ کی طرف نہیں بلکہ کعبے کی طرف تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قبلہ کعبے کو بنایا، صخرہ کو نہیں، اس لیے کہ کتاب اللہ میں کعبہ ہی مسلمانوں کا قبلہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے
इसके एहतराम में कोई कमी ना की, इसलिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में वो असरा का मकाम है